बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब आप ये जो कल हम पढ़ रहे थे ये बल्कि आप खुद ही पढ़ लेंगे। मैं चाहता हूँ ज़रा आगे चलूँ। ये कुछ और अल्फाज हैं कुरान मजीद में जो कि उर्दू में हैं। उर्दू में वो अल्फाज उर्दू में भी मौजूद हैं, अरबी इसीलिए हैं। जैसे गज़ब, उसको दुआद, अरबी में दुआद पढ़ना चाहिए, और उर्दू और फारसी में या पश्तो में आप इसको ज़ुआद पढ़ सकते हैं, गज़ब। बशर, बशर दो मानी है वैसे, लेकिन यहाँ बशर का माना वही है, इंसान। गुरूर, गुरूर दो, गुरूर का याद रखिए, गुरूर धोखे को कहते हैं। गुरूर को गुरूर नहीं कहना, ठीक है। गुरूर का मतलब होगा धोखा। ओके। याद रखें, ये एक पॉइंट है, जरा इसको नोट करके रखें। दुनिया गुरूर है, याद रखें। और अलवाहिद कर्द मिसाल बसीरा, बसीरा सर दुनिया मतान गुरूर। मताउल गुरूर है, बिल्कुल धोखा है। मताउल गुरूर। शाबाश, दुनिया मताउल गुरूर, बिल्कुल सही है। असब्र तफसीर में फजर, मेहराब, गार, उफक, उफक उफक ही है जो उर्दू में भी है। कुव्वत, तरीका, हर्ज। ये हर्ज का मतलब, हर्ज उर्दू में हर्ज कहते हैं ना, इसमें कोई हर्ज नहीं है। ये वही हर्ज है जो अरबी में चलता है। काजिब, झूठा, किस्म, मुखलिस, जहालत, बयान, फिस्क, गुनहगार। तो ये सारे अल्फाज भी उर्दू के अल्फाज हैं जो हम देख रहे हैं। ये किताब एक मुनफरद तर्ज पर लिखी गई है, और तदरीजन, तदरीज में बहुत दिन हमारे लग गए यार। आपको इस काबिल बनाएगी कि चूंकि आप इस किताब को इस नजर से देखें ना, कि एक बंदा पहली दफा कुरान मजीद तर्जुमा सीखना चाह रहा है, तो उसके लिए तो ये किताब अच्छी है ना, कि वो एक एक लफ्ज याद करे और हर सबक के साथ चलता रहे, तो अच्छा है उसके लिए। वो फिर इन आयत का तर्जुमा नहीं कर पाएगा वैसे। ये जो किताब तर्जुमा हम करते हैं ना, ये तर्जुमा नहीं कर पाएगा, लेकिन ये अल्फाज तो वो सीख सकता है ना। इंशाल्लाह। जहन्नम, नार, समा, अगर मैं बोलता नहीं है, लेकिन अरबी से मुअन्नस देखो। जहन्नम, अर्ज, समा, नार और शम्स, रिह भी शामिल कर लें इसमें, नफ्स भी शामिल कर लें। ये सब जो है इनके आखिर में बोलता नहीं है, लेकिन ये सारे मुअन्नस हैं। तो मैं कह रहा था कि ये देखो, जो बच्चा पहली दफा पढ़ रहा है तो उसके लिए ये आयत, इसके अलावा ना, कह रहे हैं ना, ये आयत क्यों दी है, हम तो लफ्ज लफ्ज तर्जुमा कर रहे हैं, हालांकि इसमें हमें सिर्फ उर्दू के अल्फाज तलाश करने हैं। तो आप ये किताब किसी को पढ़ाना चाहें ना कुरान मजीद के लिए, तो ये बहुत बेहतरीन किताब है, ठीक है। फखराजा, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फखराजा, फा का मतलब है तो, खराजा वो निकला, याद है ना, वही कुल्लिया फॉर्मूला। खराजा, माना, ज़करा, सजदा, ये वो है। फखराजा वो निकला, अला कौमिही, अपनी कौम पर, या मैं कहूंगा उसकी कौम पे। तो उसकी कौम को हम कहते हैं अपने कौम की तरफ निकला। मिनल मेहराबी, मेहराब से। अब इसमें आपको कौम का भी पता है, और मेहराब भी उर्दू के अल्फाज में है, खरूज भी है, खारिज होना, निकलना। तो ये किसकी बात हो रही है? कौन अपनी कौम के लिए निकला मेहराब से? किसी को याद नहीं है? हजरत जकरिया अलैहिस्सलाम। और वो बोल नहीं सकते थे, 3 दिन बोलती बंद हो गई। मिनल बशरी, बशर में से, इंसान में से, अहदन एक भी, व अलैहिम और उन सब पर, गदबुन गजब है, वलहुम और उनके लिए है, अजाबुन शदीदुन शदीद अजाब। जालिकुम फिस्कुन, जालिकुम फिस्कुन, ये तुम सब का क्या है? फिस्कुन, गुनाह है, खुला गुनाह। फिस्क नाफरमानी होती है जो जहरन की जाए। मा ला यरदा, या लोग कहते हैं कि कबीरा गुनाह करने वाले को भी फासिक कहते हैं। मा ला यरदा मिनल कौली, मा ला यरदा, मा जो कुछ, ला यरदा वो राजी नहीं होता, मिनल कौली बात से। अब ये क्या बात हो रही है, जरा हमें देखना पड़ेगा, लेकिन यहाँ क्या चीज हमें दिखाई दे रही है? कौल, कौल का मतलब होता है बात। इस्तकामू, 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 ये माजी है। वो सब कायम हुए, खड़े हुए। इस्तकामू, इस्तकामू, क्या था? इस्तकामू अला तरीका, इस्तकामू अला तरीका। हाँ देखो, पूरी बात यहाँ यहाँ पूरी आयत है, तो फिर जरा आसानी हो जाती है। सूरह जिन है। अच्छा, व अन, और अगर, लो, अगर, दोबारा दोनों, व अन और कह। लो का मतलब होता है अगर, इस्तकामू वो कायम रहे, अला तरीका रास्ते पर, और फरमाओ कि मुझे ये वही हुई है, कह,
اگر وہ راہ پر سیدھے رہتے تو ضرور ہم انہیں وافر پانی ملا دیں. تو یہ ہے استقامو ماضی ہے، اعلیٰ طریقہ، طریقہ اردو کا لفظ ہے راستے پر، راستے پر، طریقے پر. ان القوتا کہ بے شک یقیناً جو قوت ہے، للہ اللہ کے لیے ہے، جمیعاً سب کا سب. فجزاؤہ تو اس کی جو جزا ہے، صلہ ہے اس کی جزا، جہنم، جہنم ہے، اس کا جو بدلہ ہے وہ جہنم ہے. اذ ہما فی الغار جب وہ دونوں غار میں تھے، اذ جب، ہما وہ دونوں. دیکھو یہ ہما یہاں آیا ہوا ہے نا، تو ہما کو یاد کر لو بس. ہما کا مطلب ہوتا ہے وہ دونوں، ہما کا مطلب ہے وہ دونوں. اور اگر کرنا ہو تم دونوں تو انتما کر دو اس کو، انتما، بات سے بات چلی ہے تو میں نے بتا دوں، انتما. فی الغاری غار میں، کن کی بات ہو رہی ہے؟ غار سور کی بات ہو رہی ہے. ثلاث مرات تین بار، مرات کا مطلب ہوتا ہے بار، تین بار. من قبل پہلے، صلاۃ الفجر فجر سے پہلے. یہ کیا بات ہے جی؟ تین بار کیا؟ فجر سے پہلے تین بار کیا؟ کسی کو یاد ہے یہ آیت کیا ہے؟ کیا لکھا تھا؟ ثلاثہ، سر یہ وہ دستک دینے کی بات تو نہیں ہو رہی؟ ثلاث مرات بالکل ہو سکتا ہے. من قبل، شاباش سر شاباش. گھر میں کسی کے گھر جانے کی میرے خیال میں آداب ہے، وہ ہاں بھائی وہی ہے، یہ وہی بتا، بات. شاباش، یہ بات وہی آ ہے. گئی. یا ایھا الذین آمنو، اے ایمان والو، وہ سورہ لیستأذنکم. حجرات میں ہے۔ شاباش، تم سب کو لینا چاہیے، اذن لینا چاہیے. ٹھیک ہے جی، بس وہی بات چل رہی ہے. ٹھیک ہو گیا، چلو شکر ہے خدا کا. چلو ایک چیز تو بار بار پڑھتے ہیں نا تو اچھی بات ہے. چلو یار، جئنا کا، جئنا ہم آئے ہیں. دیکھو جئنا یہ ماضی ہے. یہ گردان آپ کو اس دن بھی سکھائی تھی. کچھ الفاظ اس کے بہت ضروری ہیں، جیسے جا آ، وہ آیا. اسی جا آ کی جو گردان چلتی ہے نا، تو نیچے آتا ہے نحنو جئنا، ہم آئے. نحنو جئنا، ہم آئے. یہ ہوا جا ہے، ٹھیک ہے، ہوا جا اور نحنو جئنا، ہم آئے. کا تمہاری طرف، بالحق حق کے ساتھ، سچے تمہاری طرف آئے ہیں. وہ احسن تفسیرا اور اچھی تفسیر کے ساتھ. وہ اچھی تفسیر. اب یہ کیا بات ہو رہی ہے پھر ہم دیکھ لیں گے، لیکن یہاں کیا دیکھ رہے ہیں ہم دیکھ رہے ہیں حق کو دیکھ رہے ہیں، اور تفسیر کو دیکھ رہے ہیں، اور احسن کو دیکھتے ہیں. احسن جسے کہتے ہیں، احسن طریقے سے، اچھے طریقے سے. اس کے بعد کہتے ہیں لِكَيْ لَا يَكُونَ عَلَيْكَ حرج. حرج کا میں نے ابھی کہا، حرج کا مطلب ہوتا ہے حرج. اس میں کوئی حرج نہیں ہے، ٹھیک ہے، کوئی مذائقہ نہیں ہے. تو وہ حرج کر لو، تنگی ویسے ہوتا ہے اس کا مطلب. اچھا دوسرا ہے علیہ کا بھی آتا ہے، تم پر. یکونو کا مطلب ہے وہ ہوتا ہے یا وہ ہوگا. ٹھیک ہے نا، یکونو کا مطلب ہے وہ ہوتا ہے یا ہوگا، وہ. اچھا، اور لکے لا کو سمجھو، جو سمجھنے والی بات ہے وہ ہے لے کا مطلب ہے کے لیے. پھر ہے کے کا مطلب ہوتا ہے تاکہ. اور آخری لفظ ہے لا، نہیں، تاکہ نہ ہو. دیکھو نا، لا یکونا، تاکہ نہ ہو. علیکا تم پر، حرجن کوئی بھی تنگی، کوئی حرج نہ ہو، تمہارا کوئی مذاکرہ نہ ہو، تم پہ کوئی تنگی نہ آئے، سختی نہ آئے. اس کی سمجھ آ گئی لکھے لا کی؟ یہ لکھے لا یاد رکھیں، ٹھیک ہے، لکھے. اچھا، اللہ تعالیٰ کی چند مشہور صفات. اب ذرا بات چینج ہو رہی ہے. اللہ تعالیٰ کی چند صفات بہت مشہور ہے. یہ صفات قرآن کریم میں بارہا آئی ہیں اور ہمارے ناموں کا بھی حصہ ہے. ایسے الفاظ کی معنی بھی آپ آسانی سمجھ سکتے ہیں، قرآن مجید میں ہے. خالق، مالک، قادر، ہیں یہ سب دیکھ رہے ہیں، سارے فاعل کے وزن پر ہے. فاعل کرنے والا، خالق یعنی پیدا کرنے والا، مالک یعنی ملکیت والا، قادر یعنی قدرت والا، عالم یعنی علم والا، ہادی یعنی ہدایت والا، ہدایت دینے والا. ٹھیک ہے. اچھا، غالب، غالب کا مطلب ہوتا ہے غلبے والا، واسع وسعت والا. اور القاہر، یہ ذرا یاد کر لیں، قاہر کا مطلب غالب ہوتا ہے. ٹھیک ہے، قاہر قہر سے نہیں ہے، یہ یاد رکھیے. یہ قاہر جو ہے نا، یہ قہر سے نہیں ہے، غالب سے ہے. ٹھیک ہے، غالب. شاکر، قدردان. غافر، بخشنے والا. قریب، حفیظ. رحیم، علیم، رحمان، بصیر، قدیر، حمید. تو یہ دیکھو کچھ جو ہے نا، کچھ صیغے جو ہے نا وہ کیا ہے، مبالغے کے ہیں، مبالغہ کا، بہت زیادہ بہت زیادہ. عزیز بھی غالب کو کہتے ہیں، یہ بھی یاد رکھیں. حکیم، حکمت والے کو کہتے ہیں. خبیر،
بہت باخبر، شہید گواہ، باخبر حاضر، وکیل محافظ، کفیل، شکور قدردان، شکر کرنے والا، بہت زیادہ شکر کرنے والا۔ اور چونکہ اللہ تعالیٰ ہے نا تو شکر تو نہیں کرے گا اللہ تعالیٰ، وہ شکر کا بدلہ دینے والا ہے، شکر کا بدلہ دینے والا۔ اللہ تعالیٰ کی طرف بالا صفات کا مطلب اچھی طرح یاد کر لیں، آئندہ صفات میں سینکڑوں قرآنی جملوں میں اور آیات میں یہ صفات آئی ہیں، سینکڑوں، یاد رکھیں۔ اللہ تعالیٰ کی یہ صفات ال کے بغیر بھی آتی ہے اور ال کے ساتھ بھی آتی ہے، لیکن صفت کا مطلب وہی رہتا ہے، ایک ہی معنی رہتا ہے، جسے آپ یہی دیکھ سکتے ہیں۔ ان اللہ، یقیناً اللہ تعالیٰ جو ہے غفور، بہت بخشنے والا ہے، رحیم، ہمیشہ رحم کرنے والا ہے۔ ان اللہ، بے شک اللہ تعالیٰ، قادر، قدرت والا ہے، عالم الغیب، غیب کا علم رکھنے والا ہے، والشہادتی، اور جو سامنے ہے، جو حاضر ہے وہ بھی، اور جو غیب ہے وہ بھی، اس کا جاننے والا ہے۔ وَهُوَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ، اور وہ ہر چیز پر بہت زیادہ خبردار ہے۔ ان ربی، بے شک جو میرا رب ہے، قریب، قریب بھی ہے، مجیب، جواب دینے والا ہے، یعنی دعا قبول کرنے والا ہے، مجیب، یاد رکھو، جواب دینے والا دعاؤں کا۔ انا، بے شک، یقیناً، ربنا، جو ہمارا رب ہے، لغفور، وہ بہت بخشنے والا ہے، مغفرت والا ہے، شکور، اگر بندہ شکور ہوگا نا تو اس کا مطلب ہوگا شکر کرنے والا، بہت شکر کرنے والا، لیکن اللہ تعالیٰ کیا ہے؟ شکر کا بدلہ دینے والا۔ جمع کے چند آسان قرآنی الفاظ کو دیکھ لیں ذرا اس میں، کہ نہر سے انہار بنتی ہے، دیکھیں بھائی اس کی جمع دیکھیں، انہار۔ پھر ہے جی مال سے اموال، قلم سے اقلام، کتاب سے کتب، عمل سے اعمال، جسم سے اجسام، یوم سے ایام، شیء سے اشیاء، مسجد سے مساجد، قبر سے قبور، اسم اسماء، مثل امثال، نفس نفوس، نفوس کو یاد رکھیں، حد حدود، خبر اخبار، امر امور، صوت اصوات، صوت کا مطلب ہوتا ہے آواز، صوت کا مطلب ہے آواز، اور ووٹ کو بھی کہتے ہیں، ووٹ کو بھی صوت کہتے ہیں۔ امر کا مطلب ہوتا ہے حکم بھی ہے اور یہ معاملہ بھی ہے، یاد رکھیں۔ طرف کا مطلب ہوتا ہے سائڈ، اطراف۔ کل قلب کی جمع ہے قلوب سے، تمید تھی تم ورثے خرابی کی شابت موبائل مبارکہ ہو چلو بھی گاؤ شابت بھی گاؤ اللہ خیر کی انشاءاللہ خبے گا اس کو خوگی کی نہ کنا۔ اچھا جی، کوكب، کواکب، لقب، القاب، اثر، آثار، مسکن، مساکن، بصر، ابصار۔ جو مانا نہیں آتا پوچھو بھائی، ملک، ملائکہ، ملک، یاد رکھیں، ملک، کبیرہ تو کبیر، ہاں، کوکب کیا تھا؟ کوکب کا مطلب ہوتا ہے تارا، سیارہ، کوکبن، دریون، جیسے سیارہ ہوتا ہے، ہاں سیارہ۔ کبیرتن، کبیر، کبائر، کبیرتن کی جمع بصر، بصر، بصارت کو کہتے ہیں، بصر آنکھ کو بھی کہتے ہیں، آنکھ، نظر، نگاہ، نگاہ، نظر، ہاں جس کو نگاہ بولتے ہیں، نگاہ۔ ید، ایدی، یہ ید بھی مؤنث ہے، کیوں مؤنث ہے؟ کیونکہ یہ دو ہوتے ہیں، جسم میں جو اعضاء دو ہیں وہ سب مؤنث ہے۔ غیب، غیوب کی جمع ہے، شیطان، شیاطین جمع ہے۔ جمع کے یہ چند الفاظ قرآن مجید میں متعدد بار آئے ہیں، انہیں اچھی طرح یاد کر لیں، اس کے شروع میں الف لام لگا کر انہیں دوبارہ پڑھیے۔ چیزوں کے جمع کے لیے مستعمل الفاظ عربی زبان میں مؤنث استعمال شمار کیا جاتا ہے۔ کیا ہے؟ چیزوں کی جمع کے لیے مستعمل الفاظ عربی زبان میں مؤنث شمار کیے جاتے ہیں۔ درجہ بالا جمع کے تمام الفاظ بھی مؤنث ہیں، جتنے بھی آپ نے جمع دیکھی۔ سر یہ غیر عقل ہے نا؟ یہ غیر عاقل ہے، اس کو غیر عاقل بولتے ہیں۔ جو بھی اللہ، فرشتے اور انسان کے علاوہ ہے وہ غیر عاقل ہے، ٹھیک ہے؟ غیر عاقل۔ سر جن عقل میں آتا ہے کہ غیر عقل میں؟ شور کر رہا ہے یار، یہ سنا آ گئی، سنا شور کر رہی ہے، بس سنا کا مائک شور کرتا ہے۔ کویسچن پوچھ رہی ہوں سر، میں پوچھ رہی ہوں کہ جن عقل ہے یا غیر عقل؟ ہاں میں کہہ رہا ہوں نا، میں بتا دیتا ہوں آپ کو، لیکن یہ مائک کا تو خیال رکھے نا۔ اچھا یہ دیکھیں، یہ ہم کہہ رہے تھے کہ جن جو ہے نا، ہم نے یہ کہا ہے کہ جیسے جنات ہے تو اس کی جمع کیا ہے؟ مؤنث ہے، یہاں بھی آیا ہوا ہے۔ یہ اللہ ہے، دیکھو اللہ، فرشتے اور انسان، یہ عاقل ہے، اور باقی جو ہے وہ غیر عاقل ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ جنات بھی غیر عاقل میں چلے گئے ہیں۔ یہاں کہاں ہے وہ اس کی؟ یہ شیطان کی جمع بھی شیاطین ہے، دیکھ رہے ہیں ہم، یہ بھی مؤنث ہے۔ جن کی جمع بھی جنات ہے، وہ بھی مؤنث ہے۔ اچھا جی، اچھا یہ اس کا عجیب چکر یہ ہے اس کا نا، غیر عاقل کا جو میں نے بتایا ہے، وہ اس کے جو واحد ہوتا ہے وہ مذکر ہوتا ہے، یہ ذرا ذہن میں رکھیے گا بس۔
اچھا جی، پھر اس کے بعد ہے وَلَهُمْ، اور ان سب کے لیے ہے اعمال، ان کے اعمال، من دون ذالکا، اس کے بغیر، من دون ذالکا کا مطلب ہوتا ہے اس کے بغیر، وَلَهُمْ اعمال، اور ان کے لیے اعمال ہے، یعنی ان کا بدلہ اعمال ہی ہیں جو وہ لے کے آئیں گے، من دون ذالکا، اس کے علاوہ۔ اب یہ پورا آیت پڑھنی پڑے گی پھر ہمیں سمجھ آئے گی، لیکن یہاں لفظی معنی ہمیں سمجھ آ رہا ہے، دیکھو لفظ سمجھو لفظ کو، وَلَهُمْ، اور ان کے لیے ہے اعمال، اعمال، من کا مطلب ہوتا ہے سے، دونا کا مطلب ہوتا ہے بغیر، ٹھیک ہے، اور ذالکا وہ، وَأَنَّا، اور یقیناً، المساجدہ، جو مساجد ہیں، للہ، اللہ کے لیے ہے، لا تسألو، تم سوال نہ کرو، یہاں دیکھو کیا تھا، یہ تسألونا تھا، تسألونا، یہ الف نہیں تھا، لیکن لا کی وجہ سے نا، جب منع کر رہے ہیں کسی کو، سب کو جمع کر رہے ہیں، منع کر رہے ہیں، تو آخر میں نون گر جاتا ہے، لا تسألو ان اشیاء، چیزوں کے بارے میں سوال نہ کرو، بس زیادہ سوال نہ کیا کرو۔ اس کے بعد ہے جی تل کا، وہ جو ہے نا وہ، یا ہم کہیں گے یہ حدود اللہ، اللہ کے حدود ہیں، یہ باؤنڈریز ہیں اللہ تعالیٰ کی، فلا تقربوها، فلا تو نہ ہو، تقربو قرب سے، قرب قریب، تقربونا تم قریب ہوتے ہو، اور لا آ گیا تو قریب نہ ہو، اور نون گر گیا، پھر وہی بات آ گئی، لا تقربونا کی جگہ ہو جائے گا لا تقربو، قریب نہ ہو، ہاں اس کے، یہ ہاں کہاں جا رہی ہے، ہاں پیچھے جاتی ہے، ٹھیک ہے، یہ دیکھو حدود کی طرف آ رہی ہے، حدود کی، اللہ کی طرف جا رہی ہے، نہیں نہیں اللہ ہاں کی ہاں، حدود۔ نہیں نہیں نہیں، یہ دیکھو نا، ہاں جو ہوتی ہے نا، یہ مؤنث ہوتی ہے، ہر کے معنوں میں ہوتا ہے، ٹھیک ہے، اٹس کے معنوں میں ہوتا ہے، اٹ اور ہر، اور ہو جو ہے نا وہ مذکر ہوتا ہے، تو یہ ہم پیچھے مؤنث ہے کوئی، تو وہ مؤنث کیا ہے، حدود مؤنث ہے، حدود جمع ہے نا، حد کی جمع ہے حدود، اور وہ مؤنث ہے، تو اس حدود کے قریب نہ جاؤ، حدود کے قریب بھی نہیں جانا، حدود نہیں کہ حدود نہیں پلانگنا، نہیں بھائی، کوئی قریب بھی نہیں جانا حدود کے، وَإِذَا النُّفُوسُ، وَإِذَا، اور جب، النفوس جو نفس ہیں، نفوس ہیں، زُوِّجَت دو دو ہو جائیں گے، ایسا ہے نا اس کا ترجمہ، اور نفوس جو ہیں وہ دو دو ہو جائیں گے، سر یہ کیا چیز ہے؟ یہ قیامت کی بات ہو رہی ہے، وَإِذَا النُّفُوسُ زُوِّجَت، نہیں میں نے وہ کہاں گیا، یہ ٹھیک ہے، وَإِذَا النُّفُوسُ زُوِّجَت، یار حضرت آپ ادھر، ابھی میں دیکھ رہے ہیں معذرت، ٹھیک ہے، وہ اردو والا نہیں آ رہا، وَإِذَا النُّفُوسُ زُوِّجَت اختلف أهل التأويل في تأويله، اس میں کیا ہے، تفسیر کرنے والوں کا اختلاف ہے، فقال بعضهم الحق كل انسان بشکله، انسان ہم اپنے آپ سے ہی مل جا کرے گا، وقرن بین الضرباء والامثال، پتہ نہیں کیا کہہ رہے ہیں، وَإِذَا النُّفُوسُ هُمَا الرَّجُلَانِ يَعْمَلَانِ الْعَمَلَ الْوَاحِدَ يَدْخُلَانِ بِهِ الْجَنَّةَ وَيَدْخُلَانِ بِهِ النَّارَ، کہتے ہیں کہ اس سے مراد ہے کہ جوڑا کس چیز کا جوڑا بنے گا، دو ہی بندے ہوں گے جنہوں نے سیم کام کیا ہوگا، تو اسی عمل سے وہ جنت میں بھی داخل ہو رہے ہوں گے، اور جوڑا جوڑا، گروپ گروپ، اور جو ہے وہ اسی عمل کی وجہ سے شاید جو ہے نا وہ ایسا عمل کیا ہوگا، تو کوئی برا عمل کیا ہوا ہے تو وہ دوزخ میں جائیں گے، یعنی دوزخ والے دوزخ میں جائیں گے جوڑا جوڑا، اور جنت والے جنت میں جائیں گے جوڑا جوڑا، تو یہ مراد ہو سکتی ہے، وہ کہہ رہے ہیں۔ اچھا پھر نیچے کیا کہتے ہیں، سیدنا عمر ابن الخطاب خطاب کر رہے تھے، کہہ رہے تھے کہ وہ کنتم ازواجا ثلاثہ فاصحاب المیمنۃ ما اصحاب المیمنہ واصحاب المشأمۃ ما اصحاب المشأمہ، یہ انہوں نے خطاب کہا، یہ خطاب کر رہے تھے، اور پھر جب یہ آیت پڑھی نا، وَإِذَا النُّفُوسُ زُوِّجَت، تو آپ نے فرمایا ازواج فی الجنت و ازواج فی النار، وہ جوڑا جو دوزخ تو میں سر جائے گا، وہ جوڑا جو کہ جہنم میں جائے گا، جوڑا جوڑا جائے گا، سر جوڑا مطلب میاں بیوی کا، یہ اس طریقے سے مرد عورت کا بھی ہو سکتا، وہی وہ بھی اسی کے وہ بھی بارے میں ہو، کہا ہاں گیا، اسی کے بارے یا میں آدمیوں کا نہیں بھی؟ نہیں نہیں، آدمیوں کے بارے میں کہا جا گیا، نفوس کے بارے میں کہا گیا، نفوس نفس مرد بھی ہے اور عورت بھی ہے، ایک ہی کام دونوں کرنے والے، جس کی وجہ سے لوگ جنت جائیں گے، تو وہ جنت جائیں گے جوڑا جوڑا، یعنی دوست بنے ہوں گے بھائی، اچھے کاموں کے بھی دوست ہوتے ہیں اور برے کاموں کے بھی دوست ہوتے ہیں، تو وہ ایسے ایسے جوڑا جوڑا کر کے جائیں گے، ایک ساتھ ہی جائیں گے دوزخ میں بھی اور جنت میں بھی، یہی ان سب نے بتایا ہوا ہے۔
वज़ालिक हीन यकून नासु अज़वाजन सलासा, ये सारी यही बात है। और यहाँ लिखा है उल्हिक़ु कुल्लु इम्रिइन बिशीअतिही, हर बंदा अपने ग्रुप में चला जाएगा। मुख्तलिफ ग्रुप हो गए ना, वमताजुल यौम अय्युहल मुजरिमून, मुजरिमून को कहा जाएगा भी तुम साइड पे हो जाओ, तो वो भी अपने ग्रुप में हो जाएंगे। और नेकोकार वो सारे, कुछ चेहरे चमक रहे होंगे, कुछ चेहरे जो है वो काले हुए होंगे, तो सारे इसी की बात हो रही है। यहाँ ये भी क्या, यहाँ ये वो हदीस पाक भी लेके आए हैं ना, देखो कितनी प्यारी हदीस है, ताबीन ने क्या कितनी प्यारी फरमाई है। यजीउल मरउ मा साहिबि अमलिही, हर बंदा अपने दोस्त के साथ जाएगा। देखो फिर सर ऊपर भी लिखा हुआ है यहूद बिल यहूद व नसारा बिन नसारा। शाबाश, वो देखो ना, शाबाश शाबाश, मैं क्या बात है मेरी लड़की, शाबाश। और देखो एक और भी एक हदीस पाक भी हमें मिलती है कि जिसमें आपने फरमाया कि अलमरउ अला दीन खलीलिही, आदमी अपने दोस्त के दीन पे होता है, तो दोस्त अच्छे अच्छे दोस्त रखा करो, नेकोकार। मकसद अल्लाह के रजा होने चाहिए जब भी आप दोस्त मिला करें। अच्छा, रुद्दत अल अरवाह फी अजसादिहा, इससे ये भी मुराद है, देखें ये भी, ये हदीस भी सुन ले कि इससे मुराद ये भी हो सकता है कि बदन को रूह के साथ मिला दिया जाएगा, जोड़ा, रूह का और बदन का जोड़ा, कहते हैं उसमें आ जाएगा और वो जन्नत दोज़ख चला जाएगा। बात समझ रहे हैं, ये भी हो सकता है, ठीक है। हाँ, ये भी अच्छी अरवाह तरजु अल अजसाद, देखो ये बहुत सारे अहादीस से इकरमा, हजरत इकरमा जो कि मशहूर ताबी हैं, उनका है कौल है, मुफस्सिर है मशहूर। तो आपने देखा ना कि उसमें बहुत सारे जोड़े जोड़े हैं, इंसान जो है वो अकेला नहीं जाने वाला, वो अपने दोस्तों के साथ ही जाएगा। दोस्त हमें अच्छे बनाने चाहिए, बहरहाल अच्छे अच्छे दोस्त बनाने चाहिए। अच्छा जी, इसके बाद है लहुम, उनके लिए है, यानी उनके हैं, कुलूबुन, दिल हैं। आप देख रहे हैं इन सब में, इन सब आयात में जमा आ रहा है, और जमा दिखाना चाहते हैं आपको कि ये सब जमे जो हैं वो मुअन्नस हैं। कुलूबुन, उनके लिए दिल हैं, यानी उनके दिल हैं। ला यफ़क़हूना बिहा, ला यफ़क़हूना फ़िक़्ह, फ़िक़्ह को समझे मजे अहबाब, ये देखो फ़िक़्ह, फ़िक़्ह का मतलब होता है समझबूझ, समझदारी। तो ला यफ़क़हूना, समझ बूझ नहीं कर रखते, बेहा, उससे, हा कहाँ जा रही है, कुलूब की तरफ, मुअन्नस है ना, अभी बताया आपको। तो हा, उन दिलों से नहीं सोचते। देखो भाई, दिल सोचते हैं, दिल समझते हैं बातों को, ये अजीब बात है ना, इस पे हम बात करेंगे कभी इंशाल्लाह। लेकिन एक चीज और भी देखें जरा, अब यहाँ मुझे बताएंगे, कोई मुझे आप में से कोई बता सकता है कि ये नून क्यों नहीं गिरा, ला यफ़क़हू क्यों नहीं आया, कौन बता सकता है मुझे। सर ये मुजारा है, प्रेजेंट है ना, प्रेजेंट का है ये। प्रेजेंट तो ऊपर भी था, ला तो आया ला, करते ला हैं। तसअलूना था ना, यहाँ भी तो था ना, तो यहाँ क्यों नून गिर गया, तसअलू में क्यों गिर गया, यहाँ क्यों नहीं गिरा। ये तनाबजू में भी गिर गया, ला तकरबू में भी गिर गया, तकरबू की क्या चक्कर है, ये क्यों नहीं गिरा, हम्म। कौन बताएगा। सना जीशान स्क्रीन पे लिख रही है अरफा की तरह, तो बताए ना। नहीं सर, वो गलती से हाथ लग गया। बस आपकी गलतियां जो है ना, आपकी गलतियां ज्यादा हो रही है, मैं गिन रहा हूँ, इसमें जुर्माना आएगा अभी सब पे। सीआर हमारी बड़ी सख्त है, सीआर कहाँ है, हमारी सीआर आई है कि नहीं आई, मैंने तो सीआर का पूछा भी नहीं है यार। नहीं सर, सीआर नहीं आई। हमारी सीआर बड़ी सख्त है यार, मुझे भी डांट रही है, कल भी डांट रही थी मुझे, और कह रही सर थी। ये, हम्म, सर है तो जमा का सीगा, लेकिन फिर वाकई नून क्यों नहीं हट रहा। भाई समझो, बस एक तो बात ये समझ लो सब सारे। ना नून है, सैमा से पूछूंगा, ये सब ना नून है। सैमा सैमा क्या आपने क्या कर इस्तेमाल की इसमें, बताओ ना। सर मेरी अकल में नहीं आ रहा, प्लीज आप बता समझो दीजिए। अच्छा मैं समझो, ये देखो मैं बार बार कह रहा हूँ, तो ये होती है नहीं, नहीं का मतलब होता है जिसमें आप रोक रहे होते हैं, वो गिरेगा, उसका नून गिरेगा। ये तो सिंपल प्रेजेंट टेंस है, फेले हाल है, सिंपल है। वो सिर्फ बता रहे हैं आपको कि ला यफ़क़हूना, वो सोचते नहीं है। और देखो ये तो वो दूसरी, आप हुक्म जब करेंगे ना, हुक्म और मना करेंगे, वो ता वाली होगी, ता। तुम सामने वाले को सिर्फ हुक्म कर सकते हो, अमर और नहीं सिर्फ सामने वाले के लिए होता है, हमेशा याद रखें। ये सिर्फ हाजिर को कर सकते हैं, ये गायब को नहीं करते। यहाँ देखो ना, ये सिर्फ बता रहे हैं आपको कि ला यफ़क़हूना, वो सोचते ही नहीं है दिलों से, दिमागों से। सर बात तो समझ रहे मैंने हैं भी प्रेजेंट बोला ही था। सर जी ना? मैंने प्रेजेंट बोला था। हाँ ठीक है, ठीक हो, आपने सही कहा, अगर आप समझ सर इसका मतलब है कि जुमले में अगर इनकार होगा तो फिर नून गिरेगा, अगर मना, इनकार नहीं है, मना नहीं, हाँ नहीं है मना, तो शाबाश, ये बात रखो, नहीं का मतलब होता है मना करना किसी को। तो जहां मना ना तो करेंगे, बता और दो। मैंने क्या कहा आपको कि मना आप सिर्फ सामने वाले को करते हैं, बस ये आपने याद रखना, ठीक है। अच्छा, फनजुर, और नाराज नहीं होगा, फनजुर, फा उनजुर होता है, असल लफ्ज़ था फा उनजुर, तो देखो, फनजुर तो नजर करो, इला की तरफ, आसार, असर की जमा है, असर, ये भी मुअन्नस होगा, ठीक है ना, याद रखो ना, जमा मुअन्नस होती है। इला आसार, आसार की तरफ देखो, किस चीज के आसार, रहमतिल्लाहि,
अल्लाह की रहमत के आसार। वाह जी वाह, जब मस्जिद नबवी के मीनार नजर आए, अल्लाह के रहमत के आसार नजर आए, तो ये है जी, क्या बात है। वला तनाबजू बिल अलकाब, और ना पुकारो बिल अलकाबे, लकब बुरे बुरे अलकाब के साथ, लोगों के बुरे नाम नहीं रखने चाहिए। ला तनाबजुना, देखो फिर मना किया जा रहा है ना, इसलिए देखो नून गिर गया, अलिफ लग गया। और बिल अलकाब, लकबों के साथ, तो लकब भी मुअन्नस है, ठीक है। लकब तो मुजक्कर है लेकिन अलकाब मुअन्नस है। असर तो मुजक्कर है लेकिन आसार मुअन्नस है। हद तो मुजक्कर है लेकिन हुदूद मुअन्नस है। अमल तो मुजक्कर है लेकिन आमाल मुअन्नस है। मस्जिद मुजक्कर है लेकिन मसाजिद मुअन्नस है। व इलल्लाहि, और अल्लाह की तरफ, तुरजाओ, लौटाए जाते हैं। देखा आपने, ये क्या है, ये पैसिव वॉइस है, मजहूल है, लौटाए जाते हैं क्या, उमूर, उमूर यानी मुआमलात, सारे मामलात अल्लाह की तरफ लौटाए जाते हैं, बस वही बेहतरीन मुसब्बिबुल असबाब है। अच्छा ये भी देखें, और एक चीज और पूछना चाहूंगा यहाँ पे कि आसार रहमतिल्लाह, देखो ये तीन वर्ड्स हैं जो कि मुरक्कब इजाफी बन रहे हैं। मुरक्कब इजाफी तो दो होते थे ना, दो, ये वो तीन आ गए यहाँ पर। ये तीन जब आया करेंगे ना, तीन आया करेंगे, जैसे मालिकी यौमिद्दीन, उसको समझो मालिकी यौमिद्दीन, ये वही है, मालिकी यौमिद्दीन, ये ऐसे हुआ करेगा। सेम यही लफ्ज भी है, आसारे रहमतिल्लाह। देखो हमने ये कहा था कि मुजाफिले मजरूर होता है, उसके नीचे जेर होती है, तो यहाँ तो ये मुजाफिले बन रहा है, लेकिन इस पे अलिफ लाम नहीं लगाएंगे। क्यों? इस पे अलिफ लाम होना चाहिए, प्रॉपर नाउन। हमने कहा था कि मुजाफिले हमेशा प्रॉपर नाउन होता है। प्रॉपर नाउन को दोबारा मैं ये दोहरा रहा अगले का हूँ। मजाक भी तो बन रहा है। देखो ना, मैं कह रहा था कि रसूलुल्लाह में आपने मिसाल ज़हन में रखिए, बैतुल्लाह का या रसूलुल्लाह का, कि रसूल क्या है, नकिरा है, कॉमन नाउन है, और अल्लाह जो होगा वो प्रॉपर नाउन है। बस ये इसी की मिसाल है, लाही ज़ेर। तो मुजाफिले को समझो पहले, इसको समझो पहले कि ये जो है मजरूर होगा, यानी ज़ेर होगी, और ये प्रॉपर नाउन होगा। यहाँ क्या, मालिक यौम, दिन का मालिक है, रहमत के आसार है, लेकिन फिर भी हमने अलिफ लाम नहीं लगाया। क्यों नहीं लगाया? इसलिए नहीं लगाया क्योंकि ये आगे मुजाफ बन रहा है दीन के लिए। दीन का दीन का यानी बदले का दिन, अल्लाह की रहमत, वो भी तो मुजाफिले बन रहा है ना। तो ये दो मुरक्कब इजाफी है, एक मालिक यौम है और एक आसार रहमत है, और दूसरा फिर मुरक्कब इजाफी बन रहा है यौमिद्दीन वाला। तो क्या करेंगे पता है आयमा, ये पहले मालिक को मुजाफ बना दो, मुजाफ, ठीक है ना, तो मुजाफ रखो, और इन दोनों को फिर मुजाफ बनाओ, मुजाफ बना दिए, मुजाफ इले, इसको मुजाफ इले लिखो, और फिर कहो कि ये मुजाफ और मुजाफ इले मिल करना, ये दोनों मुजाफ मुजाफिले मिलकर मालिक के लिए मुजाफिले बन रहे हैं। बस ये आपने कहना है, ठीक है। बहुत आसान तरीके से बताया है, आपने इसको समझना है और इसको अप्लाई भी करना है, ठीक है, याद रखना है। बस इसको दोबारा भी सुन लें, इस वीडियो से दोबारा प्लीज। इस किताब की मुकम्मल या जुज़वी अक्सबंदी या इंटरनेट पर अपलोडिंग की इजाजत नहीं है। क्यों नहीं है भाई, क्यों नहीं है? खिलाफ वर्जी पर मुतल्लिका अफराद और वेबसाइट के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाएगी। क्यों है, चलो खैर है, कोई नहीं। अच्छा जी अहबाब, ये सारी बातें थी, जन्नत भी आ गया, उसमें और भी चीजें आ रही हैं। ये आपको समझ आ गया होगा आज का सबक ना, आसान था, बहुत आसान था ना ये। वाह। जी सर। जी हाँ सर। भाई, जी सर। किसका सर रह गया, ये किसका सर रह जी गया? सर। हाँ, इसे सर भी मुजाफ अलैह की इंग्लिश बता दे, है। मुजाफ अलैह की इंग्लिश बता दे। मुजाफिले की क्या बता दूं, इंग्लिश, इंग्लिश बताऊं? जी सर, उसको मुजाफ अलैह को इंग्लिश में क्या कहते हैं, मेरे ये माइंड में वो वर्ड नहीं आ रहा। ये आपको जो हमारी है यहाँ पे, कोई बताएगा या मुझे नहीं पता क्या है मुजाफिले की इंग्लिश, कोई बता सकता है? सर प्रेडिकेट तो नहीं कहते, प्रेडिकेट। रेडिकेट। मैं फिर आपको ना क्या कर सकता हूँ कि मैं आपको यहाँ किताब से को भेज सकता हूँ। किताबें मेरे पास बहुत सारी हैं ग्रामर की, तो मैं उसमें देख के आपको बता सकता हूँ, ठीक है। मुझे नहीं पता, ये सारे इंग्लिश में आपको ग्रामर भेज दूंगा मैं, एक किताब। अच्छा वैसे आपके पास होनी चाहिए एक किताब, इंग्लिश ग्रामर की एक किताब आपके पास इंग्लिश की होनी चाहिए, वो मैं आपको भेज देता हूँ, ठीक है। यहाँ देख के आपको भेजता हूँ, यहाँ सारे पढ़े हुए इंग्लिश में पढ़े हुए मेरे पास, ये आपको भेज देता हूँ, ठीक है। चलो अब आप, बहुत शुक्रिया आपका, सलामत रहें, खुशबाश रहें, मिलते हैं ब्रेक के बाद। क्या करेंगे 2 दिन छुट्टियों में, क्या करेंगे आप लोग बताएं? सर टेस्ट की तैयारी। हाँ, सर और मुझे भी एक, टेस्ट है ना। आइमा तुम बड़े अच्छी हो, और आपने मुझे, लोगों ने मुझे मैसेज कर देना है मुझे कि यार टेस्ट तैयार कर ले हमारे लिए, कब लेंगे हमारा टेस्ट। तो देखो टेस्ट सर किस में हो सर कितनी रहा है, कौन आनी सा सर? टेस्ट? देखो टेस्ट किस में हो रहा है, 1 मिनट बाकी रह गया।
20 آپ کے جو ہے وہ 20 احادیث ہیں، 20 احادیث، ٹھیک ہے. اور اس کے علاوہ جو ہے آزان ہے اور اقامت، اذان جو آزان ہماری تھی آزان ہے، اور یہ دو میں سے آئے گا انشاءاللہ ٹیسٹ، ٹھیک ہے. ان کے الفاظ میں سے آئے گا، ایک ایک لفظ جو ہے نا آپ نے بتانا ہے مجھے کہ اس سے کیا نظر آ رہا ہے آپ میں. اس کی یہ مضاف بن رہا ہے سر، یہ مؤنث ہے، یہ واحد ہے، جو بھی آتا ہے آپ نے لکھ دینا ہے اس کے بارے میں. تو اس طرح کا ٹیسٹ ہوگا انشاءاللہ، ٹھیک ہے. یاد رکھیں سر سورہ آزان. رحمان کی 10 آیات بھی شامل کر لیں. نہیں بس یار بس. اچھا اچھا سوری سوری. شامل ہو گئی ہے، پرانے اسٹوڈینٹس ہیں آپ، نہیں ہم نہیں نے نہیں یہاں پہ. یہ جو ہمارا ہے نا، جو سپر ٹیم ہے ہماری ہے نا، یہ ثنا کی اور یہ انم کی، یہ ان کے دیکھنا چاہیے، ہرمین ہے. تو ہم نے کیا کرنا ہے بھائی، یہ سارے ٹیسٹ کے لیے آئیں گے، کوئی بھی جو ہے نا بندہ غیر حاضر نہ رہے، سارے آ جائیں، ٹھیک ہے. اور مجھے یاد کروائیے گا انشاءاللہ. اور ٹیسٹ بہت اچھا ہوتا ہے، اس سے بہت بندے کو ریویژن ہوتی ہے. میں آپ کو کراؤں گا انشاءاللہ، ریویژن کراؤں گا انشاءاللہ. چلیں جی احباب، اپنا بہت خیال رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام.